I am Kashif Memon, CEO Eureka Global Education and certified digital marketer from USA and founder of Eureka Digital Marketing Academy and certified success coach. आज बहुत ही ज़बरदस्त टॉपिक है मेरे पास आपके साथ डिस्कस करने के लिए और मैंने जगह भी बहुत ही ज़बरदस्त चूज़ की है। ऐसा है जैसे कि आप बिल्कुल मेरे सामने बैठे हैं और मैं आपके साथ गुफ्तगू कर रहा हूँ एज अ फ्रेंड, एज अ मेंटोर, एज अ वर्चुअल कोच, एज अ वर्चुअल ट्रेनर। देखें बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं डिजिटल मार्केटिंग के अंदर और अक्सर हमारी जो नीड होती है वो बिल्कुल डिफरेंट होती है। और चूँकि बहुत सारे ऑप्शंस हैं डिजिटल मार्केटिंग के और हमें ये समझ में नहीं आता कि आया हम कौन सी स्पेसिफिक स्किल को हासिल करें डिजिटल मार्केटिंग के अंदर हमारी एक पर्टिकुलर नीड के पॉइंट ऑफ व्यू से, जिससे हमारा प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाए। मुख्तलिफ़ तरह के जो लोग हैं जो डिजिटल मार्केटिंग सीखना चाहते हैं, मेरे एक्सपीरियंस के मुताबिक वो 4 कैटेगरीज़ के अंदर फॉल करते हैं। या तो वो बिज़नेस ओनर्स हैं, उनका अपना कोई बिज़नेस है और वो अपने बिज़नेस को ग्रो करना चाहते हैं और डिजिटल मार्केटिंग की स्किल को सीखना चाहते हैं। और कुछ ऐसे लोग हैं जो कि अभी कोई करियर ढूंढ रहे हैं और जॉब हासिल करना चाहते हैं और डिजिटल मार्केटिंग की स्किल्स को सीख कर वो फिर दूसरों को हेल्प करना चाहते हैं, दूसरे बिजनेसेस को हेल्प करना चाहते हैं और अपनी इनकम को स्टार्ट करना चाहते हैं या अपनी इनकम को ग्रो करना चाहते हैं। और आप में से हो सकता है कि कुछ लोग वो हों जो कि ऑलरेडी मार्केटिंग की फील्ड में हैं, या तो वो अपनी जॉब को परफॉर्म कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि हम डिजिटल मार्केटिंग की स्किल को सीखें, लेकिन बहुत सारे ऑप्शंस हैं और उनको ये बात समझ में नहीं आ रही, या वो ये डिसाइड नहीं कर पा रहे, या उनको ये सपोर्ट नहीं मिल रही या गाइडेंस नहीं मिल रही कि आया किस तरह की जो डिजिटल मार्केटिंग की स्किल है उसको हासिल किया जाए। क्योंकि बहुत ही ज़्यादा वैरायटी है, बहुत ज़्यादा ऑप्शंस हैं। अब ये 21st सेंचुरी है और मुख्तलिफ़ किस्म के जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो इस वक्त आ रहे हैं और हम बाज़ दफ़ा ओवरवेल्म हो जाते हैं। आप में से कुछ लोग हो सकता है कि एंटरप्रेन्योर्स हों और वो कोई नया आइडिया इम्प्लीमेंट करना चाहते हों, कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च करना चाहते हैं और उनको उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को लॉन्च करने के लिए जो स्पेसिफिक स्किल चाहिए, जो स्पेसिफिक अंडरस्टैंडिंग चाहिए, वो कौन सी होनी चाहिए। तो मैं अपनी इस वीडियो के अंदर, इस सेशन के अंदर मैं इस बात के ऊपर एक्चुअली रोशनी डालूँगा और ये आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। और अगर फिर भी कोई ऐसी बात आपके जहन में रह जाए जो कि इस वीडियो के ज़रिए आपका प्रॉब्लम सॉल्व ना हो, तो आप ज़रूर अपने क्वेश्चन को कमेंट्स के अंदर लिखें। आप इधर लिंक पाएंगे, वहाँ पे आप कॉल करके पूछ लें और हम आपसे कोई ऐसे पैसे चार्ज नहीं करेंगे। हम आपको बिल्कुल फ्री जो है वो कंसल्टेंसी देंगे, बिल्कुल फ्री आपको राय देंगे उसके बारे में जो भी आपके लिए बेहतर होगा और जो हमें समझ में आएगा कि हमारे एक्सपीरियंस और अंडरस्टैंडिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से वो चीज़ आपके लिए बेहतर है। अब आप गौर से सुने। देखें, कुछ लोग हैं जो कि बिज़नेस ओनर्स हैं और वो ना ही कोई मार्केटिंग एजेंसी को ज्वाइन करना चाहते हैं, ना ही वो कोई जॉब करना चाहते हैं, लेकिन उनके पास फिज़िकल प्रोडक्ट्स हैं या फिर उनके पास सर्विसेज हैं। तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप लोग अगर फिज़िकल प्रोडक्ट को सेल कर रहे हैं तो आप ई कॉमर्स स्टोर को बनाना सीखें। स्पेसिफिकली कि किस तरीके से इलेक्ट्रॉनिकली आप बिज़नेस कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक शॉप को क्रिएट कर सकते हैं और उसके लिए कोई बहुत ही ज़्यादा जद्दोजहद नहीं करनी पड़ती, बहुत ही ज़्यादा कोई ऐसे प्रोग्रामर्स को हायर नहीं करना पड़ता। अब ये 21st सेंचुरी है और 21st सेंचुरी में ऐसे प्लेटफॉर्म्स आ गए हैं जैसे कि बेसिक जो नीड है, एक स्मॉल बिजनेस
اگر آپ کا ہے یا میڈیم سائز بزنس ہے تو شاپیفائی جو ہے وہ ایک بہت ہی زبردست پلیٹ فارم ہے، اور اس پلیٹ فارم کو یوز کر اور اس کو آپ سیکھ کر میں سمجھتا ہوں کہ ایک ویکینڈ کے اندر جو ہے وہ آپ اپنا آن لائن اسٹور بنا سکتے ہیں۔ تو آپ کو ایز اے بزنس اونر ای کامرس اسٹور بنانا سیکھنا چاہیے اگر آپ کے پاس فزیکل پروڈکٹس ہیں اسپیسیفکلی، لیکن اگر سروس والے پروڈکٹس بھی ہیں جس میں آپ کوچنگ کرتے ہیں، ٹریننگ کرتے ہیں، کنسلٹنسی کرتے ہیں، یا اسی طرح کے نان فزیکل پروڈکٹس ہیں ان کو آپ سیل کرنا چاہتے ہیں، تو اس میں بھی اگر وہ ٹریننگز یا وہ کوچنگ آپ کے پاس کوئی ریکارڈڈ فارم میں ہے، ویڈیو کی فارم میں ہے، تو بھی آپ ای کامرس اسٹور کے اوپر جو ہے اس کو سیل کر سکتے ہیں۔ اسے ہم نالج کامرس کہتے ہیں، اور آپ آسانی سے اس کو سیل کر سکتے ہیں، کوئی کمپلیکس نہیں ہوتا۔ ہم اس پرٹیکولر اسکل کو سکھاتے ہیں، اور اس میں بہت ہی 2 سیشن کے اندر آپ بہترین ای کامرس کا اسٹور اپنا بنا لیں گے، ٹھیک ہے۔ بعض دفعہ کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ اس پرٹیکولر اسکل کو کمپلیکیٹڈ کر دیتے ہیں، اور وہ اس کو مشکل بنا دیتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ شاید 2 مہینے کا کورس ہے، 3 مہینے کا کورس ہے۔ نہیں، آپ میرے ساتھ بیٹھیں، میں آپ کو 2 سیشنز کے اندر، جس میں 2 گھنٹے سے 3 گھنٹے کا ایک سیشن ہوگا، میں آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ بہت آسانی کے ساتھ ای کامرس کا اسٹور بنانا سکھا دوں گا۔ پہلی اسکل آپ کو یہ آنی چاہیے۔ دوسری اسکل جو آپ کو آنی چاہیے وہ یہ آنی چاہیے کہ کس طرح سے آپ کا جو ٹارگٹ کلائنٹ ہے، جو آئیڈیل کسٹمر ہے، وہ آپ کے ای کامرس اسٹور پہ کیسے آئے گا، کس طریقے سے آپ ٹریفک لے کے آئیں گے۔ مختلف جو ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہیں، جسے میں فیس بک، یوٹیوب، لنکڈ ان، انسٹاگرام، ٹویٹر، پینٹریسٹ، ان تمام پلیٹ فارمز کو میں ٹریفک شاپ کہتا ہوں۔ جیسے کہ موبائل شاپ ہوتی ہے، ہم مختلف طریقے کے موبائل جب خریدنا چاہتے ہیں تو ہم شاپ پر جاتے ہیں۔ یہاں پر آپ کو اپنی ٹارگٹ آڈینس کو اگر اپنے ای کامرس الیکٹرانک اسٹور پر، الیکٹرانک شاپ پر لے کر آنا ہے، تو آپ صرف یہ پرٹیکولر چیز دیکھیں کہ کس طریقے سے آپ ٹریفک کو ان چینلز سے ایکچولی ڈرائیو کرائیں گے اور اپنے ای کامرس اسٹور پر لے کر آئیں گے، اور پھر کس طرح سے کمپیلنگ ارریزسٹیبل آفرز کریٹ کریں گے، جس سے آپ کے جو آئیڈیل کسٹمرز ہیں وہ آپ کے پروڈکٹ اور سروسز کو جو ہے وہ آپ سے خریدیں گے۔ اب اس میں آپ کو ایک اور اسکل سیکھنی چاہیے جو کہ SEO کہلاتی ہے، سرچ انجن آپٹیمائزیشن، جس میں آپ اپنی جو ویب سائٹ ہے جو آپ کریٹ کریں گے شاپیفائی اسٹور پہ، یا اگر بڑا آپ کا کوئی بہت بڑا بزنس ہے امیزون ٹائپ یا اس سے ملتا جلتا، تو آپ پھر وو کامرس کا جو پلیٹ فارم ہے اس کو یوز کر لیں۔ اور یہ پلیٹ فارم بہت ہی آسان ہے، آپ کسی کی بھی کوچنگ اور ٹریننگ کے ذریعے جس کو یہ کام آتا ہے، آپ آسانی سے اس چیز کو سیکھ سکتے ہیں۔ تو اس میں پلیز کنفیوز نہیں ہو، آپ کو ٹیکنیکلی چیزیں پتہ نہیں ہیں تو ہو سکتا ہے کہ لوگ آپ کو مس گائیڈ کریں اور آپ کو یہ کہیں کہ بھائی آپ جو ہے وہ اس کے لیے بہت 2 مہینے کے 3 مہینے کے کورسز ہوں گے اور پھر وہ بہت زیادہ پیسے آپ سے لیں۔ تو ایسا نہیں ہے، بہت ہی آسان ہے اور آپ جلدی سیکھ سکتے ہیں۔ 1 ہفتے کے اندر، 1 ویکینڈ کے اندر آپ اپنا ای کامرس کا اسٹور کریٹ کر سکتے ہیں۔ SEO کے ذریعے آپ اپنی اس شاپ کو، اس ویب سائٹ کو رینک کر سکتے ہیں کہ جب لوگ سرچ انجن پر آئیں، گوگل پر آئیں، اور لوگ اگر کسی ایسے پروڈکٹ اور سروسز کے بارے میں سرچ کریں جو کہ آپ ایکچولی سیل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کی ویب سائٹ جو ہے وہ فرسٹ 5 پوزیشنز پر آ جائے، اور لوگ جو ہے وہ زیادہ تر پہلی سے لے کے 5ویں پوزیشن تک کی جو رینکنگ ہوتی ہے اس کو وہ 95% لوگ اس کو وزٹ کرتے ہیں ریسرچ کے مطابق۔ دیکھیں، اس کے علاوہ آپ اگر چاہیں تو PPC ایڈ آپ رن کر سکتے ہیں گوگل ایڈ ورڈز کے ذریعے۔ PPC ایڈ کہلاتا ہے پے پر کلک، مطلب جب آپ کی کوئی بھی سرچ کرے گا کی ورڈز کے تھرو آپ کے پروڈکٹ سروسز کو گوگل کے ذریعے، یاہو کے ذریعے، بنگ کے ذریعے،
تو آپ کے اگر ویب سائٹ آرگینیکلی اگر رینکنگ نہیں کرتی تو آپ کیا کر سکتے ہیں، گوگل کو ایڈورٹائز کرنے کے لیے پیسے دے سکتے ہیں اور آپ کا ایڈ جو ہے وہ سب سے ٹاپ پوزیشن پہ یا فرسٹ 2-3 پوزیشنز پر آ جائے گا ان کی ورڈز کے ذریعے، جن کی ورڈز کے ذریعے لوگ آپ کے پروڈکٹ سروسز کو سرچ کرتے ہیں۔ تو یہ بھی اسکل کوئی مشکل نہیں ہے، آپ آرام سے، میں آپ کو آنیسٹلی بات بتا رہا ہوں، لوگ اس کو مشکل کرتے ہیں۔ آپ 3 سیشنز کے اندر بہترین پی پی سی مارکیٹنگ کر سکتے ہیں، پے پر کلک مارکیٹنگ، اور 4 سے 5 سیشن کے اندر آپ SEO، اگر 2 سے 3 گھنٹے کا ایک سیشن ہو، 14-15 گھنٹے کے اندر آپ بہترین سرچ انجن مارکیٹنگ، سرچ انجن آپٹیمائزیشن جو ہے وہ کر سکتے ہیں، اپنی ویب سائٹ کو رینک کر سکتے ہیں۔ یہ میں نے خود کیا ہے اور میں سرٹیفائڈ ڈیجیٹل مارکیٹر ہوں، اور میں 7 ایکچولی مختلف اس کی جو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی جو کور اسکلز ہیں اس کے اندر میں سرٹیفائڈ ہوں، اور میں انٹرنیشنل لیول پہ کام بھی کرتا ہوں، اور میں بہت زیادہ ٹریول کرتا ہوں، ٹریننگز لیتا ہوں دنیا کے بیسٹ ٹرینر سے، اور وہ ٹرینرز جو ہیں خود ملینز آف ڈالرز کی ایکچولی سیلز کرتے ہیں۔ ان کے ساتھ میں بیٹھتا ہوں، وہاں پہ دوسرے لوگ آتے ہیں، میرا ان کے ساتھ انٹریکشن ہوتا ہے، اور میں اس تمام ایکسپیرینسز کے بعد بتا رہا ہوں، میں بہت سارے لوگوں کو ٹرین کر چکا ہوں، اس ٹریننگ کے بعد میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اس کے علاوہ میں خود اپنے لیے بھی ایکچولی ٹریننگ کر چکا ہوں، میں اپنے لیے یہ ان ایڈز کو رن کر چکا ہوں، اپنی ڈیجیٹل مارکیٹنگ اپنے بزنس کے لیے کر چکا ہوں، اور اس کو نیکسٹ لیول پر لے کے آ چکا ہوں۔ تو میں اس ایکسپیرینس کی بیسس کے اوپر آپ کو بتا رہا ہوں۔ اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ ای میل مارکیٹنگ کے تھرو بھی اپنے بزنس کو جو ہے وہ گرو کر سکتے ہیں۔ ای میل آٹومیشن کی بات ہو رہی ہے، کسٹمر کے بیہیویئر کی بیس کے اوپر آپ جو ہے وہ اپنی مارکیٹنگ کیمپین کو آٹومیٹ کرتے ہیں۔ آپ گھر پہ سو رہے ہوتے ہیں اور آپ کی جو مارکیٹنگ کیمپین ہے وہ آٹومیٹیکلی جو ہے وہ آپ کے لیے سیلز جنریٹ کر رہی ہوتی ہے، اور میں یہ بھی کر چکا ہوں۔ اس وقت میں یہاں پہ جب یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، میرے ای میل اکاؤنٹ میں آٹومیٹیکلی جو ہے وہ اس وقت لیڈز جنریٹ ہو رہی ہیں، اور وہ لیڈز پھر ایکچولی کسٹمر کے اندر، کلائنٹ کے اندر کنورٹ ہو رہی ہیں۔ تو آپ جب کبھی بھی میرے کسی فری سیشن میں آئیں گے، جو کہ میں آپ کو انوائٹ کروں گا، اور میں ہر اس شخص کو انوائٹ کرتا ہوں جو کہ اس چیز کی ڈیزائر رکھتا ہے کہ مجھے کچھ پتہ چلے تاکہ میں اپنے کریئر کو، اپنے بزنس کو گرو کر سکوں، تو میں ہمیشہ لوگوں کو انوائٹ کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور میرے فری سیشنز میں آئیں اور مجھ سے سوالات پوچھیں، کلیئرٹی لیں، اور اس کے بعد پھر ان اسپیسیفک اسکلز کو ضرور سیکھیں جو اسپیسیفک اسکلز بہت ہی جلدی اور آسانی سے سیکھی جا سکتی ہیں اور بہترین ایکچولی آپ کے بزنس کو جو ہے وہ گرو کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب جو مارکیٹنگ ایجنسی والے لوگ ہیں، مارکیٹنگ جو ایجنسی کو رن کرنا چاہتے ہیں، دیکھیں، یا پھر جو جاب سیکرز ہیں جن کو اپنی انکم کو اسٹارٹ کرنا ہے، یا کوئی نیا بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں لیکن وہ مارکیٹنگ ایجنسی کا بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں، تو میں ان لوگوں کو یہ ریکمینڈ کروں گا کہ وہ یہ تمام چیزیں جو کہ میں نے ڈسکس کی ہیں، اس کے اندر ایک ایفیلیٹ مارکیٹنگ ہے، اس کو بھی سیکھ لیں، کیونکہ آپ کے پاس اگر انکم نہیں ہے تو آپ جو ہے وہ کسی دوسرے کے پروڈکٹ کو مارکیٹ کر کے اس کے اوپر ایک کمیشن جو ہے، جو بھی وہ پرٹیکولر پروڈکٹ کا جو اونر ہے وہ ایکچولی آپ کو آفر کرے گا، وہ کمیشن آپ کو جو ہے وہ مل جائے گا، اور وہ کمیشنز جو ہے وہ 10% سے لے کے اور 50% اور بعض کیسز کے اندر 60% تک کے بھی کمیشنز ہوتے ہیں کہ اگر $1000 کا پروڈکٹ ہے اور اگر اس کا 60% جو ہے وہ $600 ہو جاتا ہے، اور اسی طریقے سے $1000 کا کوئی پروڈکٹ ہے یا سروسز ہیں اور اس کے اندر کمپنی اگر آفر کرتی ہے $20 $30 تو تقریباً $200 سے $300 آپ کو جو ہے وہ اس پروڈکٹ کے اوپر انکم ہوتی ہے۔ اگر لو پرائس پروڈکٹس ہیں تو لو پرائس پروڈکٹس کے اوپر پھر آپ کو جو ہے وہ کم انکم ملتی ہے، کیونکہ وہ فاسٹ ایکچولی رننگ پروڈکٹس ہوتے ہیں، لیکن ان کے اوپر پھر آپ کو
बहुत ही ज़्यादा टर्न ओवर के ऊपर एक अच्छा रेवेन्यू और इनकम आपके लिए जनरेट हो जाती है। आप उनके प्रोडक्ट को मार्केट करते हैं, अपनी ऑडियंस बिल्ड करते हैं। ये तमाम स्किल्स आपको सीखनी चाहिए अपार्ट फ्रॉम ई कॉमर्स मार्केटिंग, और किस तरह से उस सोशल मीडिया चैनल से ट्रैफिक को ड्राइव करना है, किस तरह से उस सोशल मीडिया चैनल्स पे आपने मुख्तलिफ़ किस्म की मार्केटिंग कैंपेन्स रन करनी है। उसमें ऑर्गेनिक कैंपेन्स भी होती हैं, पेड कैंपेन्स भी होती हैं, और इसी तरीके से पीपीसी ऐड कैसे रन करने हैं, डिस्प्ले ऐड कैसे रन करने हैं, आपने यूट्यूब के ऊपर मार्केटिंग के फनल्स कैसे बनाने हैं, क्योंकि आप एज अ मार्केटिंग एजेंसी मुख्तलिफ क्लाइंट्स के लिए जो है वो मार्केटिंग के फनल्स बनाएंगे, सेल्स के फनल्स बनाएंगे। फेसबुक के ऊपर बहुत ज़बरदस्त किस्म के मार्केटिंग फनल्स और सेल्स के फनल्स बनते हैं। लीड मैग्नेट्स क्या होते हैं, इसी तरीके से लैंडिंग पेजेस क्या होते हैं। लोगों को इसके बारे में सही तरीके से पता नहीं है, और फिर वो क्या करते हैं कि वेबसाइट को या होम पेज को वो समझते हैं कि शायद ये लैंडिंग पेज है। नहीं, लैंडिंग पेज की अपनी एक करैक्टरिस्टिक्स होती हैं, और आप उसको अज्यूम ना करें। ये एक बहुत ही ज़बरदस्त स्किल है। इन चीज़ों को आप सीखें, क्योंकि ये वर्ल्ड के अंदर जो भी बेस्ट डिजिटल मार्केटर्स हैं वो इसी प्रूवन स्ट्रेटजीज़ को इम्प्लीमेंट करते हैं। वो हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस ऑफ डॉलर्स की सेल्स करते हैं। मैं खुद उनसे प्रोडक्ट ख़रीदता हूँ, मैं उनके साथ प्रोडक्ट सेल करता हूँ, मैं अपने प्रोडक्ट और सर्विसेज को सेल करता हूँ। तो ये तमाम बातें जो मैं आपको क्लैरिफाई कर रहा हूँ, ये सिर्फ अगर आप गाइडलाइन को फॉलो कर लें, सिर्फ जो मैंने आपको बताया कि इन स्किल्स को सीख लें, और अपना वक्त किसी बहुत ज़्यादा लंबे लंबे कोर्सेज़ में जाने के बजाय डायरेक्ट किसी ऐसे ट्रेनर से सीखें कि जिसने इसको इंटरनेशनल लेवल के ऊपर सीखा भी है, काम भी किया है, अपने लिए भी उसने रिज़ल्ट जनरेट किए हैं और दूसरों के लिए भी रिज़ल्ट जनरेट किए हैं। उसको इस चीज़ को एक्चुअली सिखाना भी आता है, ट्रेनिंग भी आती है। तो ये पर्टिकुलर स्किल्स आप ज़रूर सीखें। अच्छा, ड्रॉप शिपिंग की स्किल जो है उसको आप सीखें। अगर आप अपनी इनकम को स्टार्ट करना चाहते हैं और आपके पास पैसे नहीं हैं और आप जॉब सीकर हैं और अभी न्यू स्टार्टअप हैं, तो आपके पास ड्रॉप शिपिंग का बहुत अच्छा ऑप्शन है कि जैसे अली बाबा है, अली बाबा के ऊपर बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं, अली एक्सप्रेस के ऊपर बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जिनको आप अपने ई कॉमर्स स्टोर के ऊपर एक्चुअली लाकर उसका नाम वगैरह चेंज करके, प्रोडक्ट को चेंज कर और वहाँ पे अगर वो प्रोडक्ट $2 की मिल रही है तो आप अपनी मार्केटिंग कॉस्ट और अपनी एफर्ट्स को लगाकर उसको $10, $12, $15 तक की आसानी से सेल कर सकते हैं। दुनिया के अंदर ड्रॉप शिपिंग का जो बिज़नेस है वो बहुत ज़्यादा चल रहा है। ड्रॉप शिपिंग और एफिलिएट मार्केटिंग दोनों के अपने एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं। आप मेरे फ्री सेशन में आएँ। आप ये जो नंबर आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है, आप उस नंबर पे कॉल करें, मेरा फ्री सेशन बुक कराएं, या फिर आपको लिंक नज़र आ रहा है, आप उसके ऊपर अपना जो है वो अपॉइंटमेंट बुक कराएं और मेरे फ्री सेशन में आएँ, मुझसे सवालात करें, मुझसे पूछें। मैं आपको गाइड करूँगा कि आप किस तरीके से कौन सी पर्टिकुलर अप्रोच को यूज़ करें और अपनी इनकम को स्टार्ट करें। अगर आप कोई जॉब करना चाहते हैं या आप अपना सेल्फ एम्प्लॉयड होना चाहते हैं, एक अपनी इनकम जनरेट करना चाहते हैं, दीज आर द मेन स्किल्स। आप अपना जहन दूसरी चीज़ों की तरफ मत लगाइएगा। अगर आप एंटरप्रेन्योर हैं और आपको अपने कोई प्रोडक्ट को लॉन्च करना है, तो मैं आपको कहूँगा कि आप स्पेसिफ़िकली एक ख़ास किस्म का चैनल सेलेक्ट करें, चाहे वो फेसबुक है, यूट्यूब है। ये डिपेंड करता है कि आपका प्रोडक्ट और सर्विसेज किस तरह का है, और उस पर सिर्फ एक प्रोडक्ट लॉन्च फार्मूला है। दुनिया में एक शख्स है जेफ वॉकर, और उसने एक प्रोडक्ट लॉन्च फार्मूला जो है वो डेवलप किया, और उसका ये पर्टिकुलर सिर्फ प्रोडक्ट लॉन्च फार्मूला जो है वो $5,000 $5,000 में सेल करता है कि किस तरीके से कोई शख्स जो है वो अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करे, चाहे वो फिज़िकल प्रोडक्ट्स हों, चाहे वो सर्विस प्रोडक्ट्स हों। तो मैंने उससे कंप्लीट ट्रेनिंग ली सिर्फ इस चीज़ के ऊपर कि किस तरीके से प्रोडक्ट को लॉन्च करना चाहिए। तो आप अगर एंटरप्रेन्योर हैं, अपने कोई नए आइडियाज़ को लॉन्च करना चाहते हैं, तो आप फिर स्पेसिफ़िकली इस पर जाएं, क्योंकि आपको ना ही कोई जॉब करनी है, ना ही आपके पास कोई इस तरह के रनिंग बिजनेसेस हैं कि जिसके अंदर आप बहुत एक्चुअली लॉन्ग टर्म प्लानिंग करेंगे। आपको अभी नया आइडिया लॉन्च करना है, नया प्रोडक्ट लॉन्च करना है,
तो आप कम अज़ कम प्रोडक्ट लॉन्च फार्मूला को एक्चुअली इम्प्लीमेंट करें, उसको सीखें, ताकि आप जब अपने बिज़नेस को एक्चुअली स्टार्ट करें तो आपके पास एक्चुअली इनकम आ जाए, कस्टमर्स आ जाएं, प्रॉफिट्स आने आपके पास शुरू हो जाएं। ये आपके लिए बिल्कुल ज़रूरी है। एक और जो टाइप है मार्केटर, जो कि समझ रहा है, जो अपने बिज़नेस के अंदर ऑलरेडी मार्केटिंग का जॉब कर रहा है, या फिर वो चाहता है कि भाई मैं अपनी जॉब को स्विच करूं, अपने करियर को ग्रो करूं, मैं डिजिटल मार्केटिंग के स्किल्स को सीखूं, या मैं कोई और एक्चुअली जॉब कर रहा हूं, फाइनेंस की जॉब कर रहा हूं और मैं जो है वो उसमें सक्सेसफुल नहीं हूं, या मैं बीकॉम मैंने किया हुआ है और मैं सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटिवली जॉब करता हूं लेकिन उसके अंदर एक ग्रोथ मुझे नज़र नहीं आती, तो मैं आपको कहूँगा कि आप एक्चुअली लीड जनरेशन के अंदर एक्सपर्ट बने। आप लोगों को एक्चुअली न्यू मुख्तलिफ़ तरीक़ों से किस तरीके से उनके पास लीड्स आएँ, उनके इंटरेस्टेड जो प्रॉस्पेक्ट्स हैं जो उनके प्रोडक्ट सर्विसेज के अंदर हैं, वो एक्चुअली किस तरीके से आएँ। आप इसके अलावा आप सब लोग एक और स्किल को बहुत अच्छे से ज़रूर सीखें, जो कि पाकिस्तान में इस वक्त कोई नहीं करा रहा, मेरी जहाँ तक नॉलेज है, और अगर कोई एक आध शख्स करा भी रहा है तो मेरे लिए वो कल अदम है, यानी कि ना पाया जाना। वो है कॉपी राइटिंग की स्किल। कॉपी राइटिंग जो है वो कंटेंट राइटिंग से डिफरेंट है। कॉपी राइटिंग के अंदर आप परसुएड करते हैं डिजिटली कि किस तरीके से आप अपनी टारगेट ऑडियंस को एक्चुअली मोटिवेट करेंगे, कन्विंस करेंगे, परसुएड करेंगे, और वो आपके प्रोडक्ट और सर्विसेज के लिए जो ख़रीदने का जो अमल है उसके अंदर वो डिज़ायर्ड एक्शन, जो आपकी स्ट्रेटजी है मार्केटिंग की, उसके अंदर वो डिज़ायर्ड एक्शन जो है आप ड्राइव करना चाहते हैं अपनी ऑडियंस से, कि वो आपको अपना नाम, ईमेल एड्रेस और मोबाइल आपके साथ शेयर करे, या आपकी वेबसाइट पर आए और वहाँ पे आपकी कोई वीडियो देखे, कंटेंट को रीड करे, आपके प्रोडक्ट पेज को देखें, आपके प्रोडक्ट के साथ इंगेज हो, आपके वर्कशॉप्स में आए, आपकी कम्युनिटी के अंदर पार्टिसिपेट करें। और इसके अलावा आपके पास फिज़िकली आपका कोई फ़िज़िकल स्टोर है, आपके उस फिज़िकल स्टोर पर आए, तो ये मुख्तलिफ़ तरह की जो स्ट्रेटजीज़ हैं, आप उन स्ट्रेटजीज़ को सीखें। क्योंकि देखें, फेसबुक के ऊपर पोस्ट लगाना या कवर पेज लगा देना या डेली के बेसिस के ऊपर कोई भी एक्चुअली ग्राफिकल कंटेंट लगा देना, ये एक्चुअली आपके बिज़नेस को ग्रो नहीं करेगा। ये आपको थोड़े बहुत रीच देगा, थोड़ी बहुत आपके बिज़नेस को अवेयरनेस देगा, लेकिन आपको अगर किसी बिज़नेस को हेल्प करना है एज अ जॉब और एज अ प्रोफेशनल डिजिटल मार्केटर और एज अ डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी, या आपके पास अपना बिज़नेस और अपने बिज़नेस को ग्रो करना चाहते हैं, तो आपको ये स्किल्स एक्चुअली आनी चाहिए कि आप किस तरीके से न्यू इंटरेस्टेड हॉट कस्टमर्स जो आपके प्रोडक्ट सर्विसेज को एक्चुअली ढूंढ रहे हैं, उनको आप किस तरीके से अपने बिज़नेस के लिए एक्चुअली लीड बनाएं, फिर उनको इंगेज किस तरीके से करें, वो कौन सा एक्चुअली फैक्टर है जिसके प्रोसेसेस को आप इम्प्लीमेंट कर उनको इंगेज करेंगे ताकि वो इंटरेस्टेड हों और उनका ट्रस्ट बिल्ड हो, वो आपके साथ एक सेफ़ फील करें। इन्वेस्टमेंट जब कर रहे हो आपके प्रोडक्ट सर्विसेज में, तो वो इलेक्ट्रॉनिकली अब आप वहाँ मौजूद नहीं हैं, तो किस तरीके से सेफ़ फील करेंगे और आपसे बाय करेंगे, आपको पैसे देंगे, और इससे आपका जो है वो कस्टमर बेस बढ़ेगा, आपका रेवेन्यू बढ़ेगा, आपकी इनकम बढ़ेगी, आपकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी। फिर आप अपने बिज़नेस को स्केल कर सकते हैं, आप अपने फैमिली मेम्बर्स को ये सिखा सकते हैं, अपने भाइयों को ये बात सिखा सकते हैं। आप फिर ये देखें कि जब आप सक्सेसफुल हो जाएंगे तो किस तरीके से आप अपनी लाइफ के अंदर एक्चुअली उन तमाम चीज़ों को हासिल कर सकते हैं। अपनी डिज़ायर्ड एक्चुअली गाड़ी ले सकते हैं, घर ले सकते हैं, अपने बच्चों को स्कूल अच्छा भेज सकते हैं, अपने पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर सकते हैं। तो इसमें प्लीज़ एक बात समझें कि अगर एक नया रास्ता होता है तो हमें पता नहीं होता और कोई बताने वाला नहीं होता, तो हम डेफिनेटली कोई ना कोई गाइड एक्चुअली ढूंढते हैं, उसको एक्चुअली अपने लिए सपोर्ट बनाते हैं, और फिर उसके बाद एक्चुअली हमारा जो सफ़र है, वो जो जर्नी है, वो बहुत ही आसान हो जाती है, क्योंकि हम ट्रायल एंड एरर के ऊपर काम नहीं कर रहे होते, हम अपना पैसा ज़ाया नहीं कर रहे होते, वक्त ज़ाया नहीं कर रहे होते।
تو میں آپ لوگوں کو یہ ایکچولی سجیسٹ کروں گا کہ جو اسکلز میں نے آپ کو بتائی ہیں آپ ان اسکلز کو سیکھیں، اور سب سے پہلے کسی بھی پرٹیکولر ایک، جب یہ اسکلز کو آپ سیکھیں تو کسی ایک پرٹیکولر اسکل کے اوپر آپ فوکس کریں اور اس کے اوپر کم از کم 1 سے 2 مہینے اپنے بزنس کے لیے پریکٹس کریں. دوسروں کے بزنس کے لیے اگر آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو تھوڑا سا اس کو امپلیمنٹ کریں. ساری چیزوں کے اوپر جمپ ان نہیں کرنا، کیونکہ میں نے دیکھا ہے بہت سارے لوگ ایکچولی مس گائیڈ ہو جاتے ہیں جب وہ اپنے کوئی بھی لرننگ اسکلز کو حاصل کرتے ہیں، اور مختلف ٹیکنالوجی کو جب وہ صرف اویئرنیس لیول تک ایکچولی ان کو پتہ ہوتا ہے، اور جب وہ امپلیمنٹ کرنے جاتے ہیں تو وہ ساری چیزوں کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور پھر کچھ بھی امپلیمنٹ نہیں کر پاتے، ریزلٹس نہیں آتے، پھر فرسٹریٹ ہو جاتے ہیں، پھر وہ اسٹاپ کر دیتے ہیں اور پھر کمپلین کرنا شروع کر دیتے ہیں. اور سچی بات یہ ہے کہ پھر یا تو وہ اپنے کریئر کو ہی ایکچولی لاسٹ کر جاتے ہیں یا پھر اپنے بزنس کو لاسٹ کر جاتے ہیں. میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا جب آپ ان اسکلس کو سیکھیں اس کے بعد اسٹیپ بائی اسٹیپ کسی ایک پرٹیکولر چیز جو کہ زیادہ ریزونیٹ کرے آپ کے نیڈ کے حساب سے، اس کے اوپر اپنی پریکٹس کریں. آپ کو کمپلیٹ مہارت حاصل کرنے میں کم از کم 6 مہینے سے سال لگ سکتا ہے. ہر بندے کا اپنا ایک پیس ہوتا ہے، اور میں آپ کو یہ تمام باتیں اس لیے بتا رہا ہوں، اس لیے گائیڈ کر رہا ہوں کہ چاہے آپ کسی جگہ سے بھی سیکھیں، چاہے آپ کہیں سے بھی سیکھیں، لیکن اس اسکلز کو سیکھیں. دوسری چیزوں کے اندر ایکچولی کاٹ اپ نہ ہو جائیں کہ وہ چیز سافٹ ویئر فری مل رہا ہے، کوئی پلگ ان فری مل رہا ہے، اس کو چھوڑیں. میں اس کی وجہ بتاؤں. دیکھو یہ تمام چیزیں سیلنگ ٹیکنیکس ہوتی ہیں. آپ فوکس کریں ان اسکلز کے اوپر جس سے آپ کا بزنس گرو ہو، آپ کی انکم گرو ہو، آپ کا کسٹمر بیس گرو ہو. اور اگر آپ نے میری وہ ویڈیو نہیں دیکھی جس کے اندر میں نے یہ بتایا کہ آپ کو اپنی مارکیٹنگ ایفرٹ سے ایکچولی چاہیے کیا، تو میں اس کا لنک بھی اس ویڈیو کے اندر ڈالتا ہوں. آپ ضرور اس ویڈیو کو بھی دیکھیں. اور اس کے علاوہ جب اپنا ٹرینر سلیکٹ کریں اس کے اوپر بھی میں نے ایک ویڈیو بنائی ہے جس کے اندر میں نے بتایا ہے کہ کون سی 3 چیزیں آپ ضرور دیکھیں کسی بھی پرٹیکولر ٹرینر کے اندر یا کسی انسٹیٹیوٹ کے اندر بیفور یو ایکچولی آر ڈیسائڈنگ ٹو ٹیک یور کورس. آپ اس اسکل کو سیکھنے سے پہلے ٹرینر کے اندر ان 3 چیزوں کو ضرور دیکھیں. میں آپ کو بتا نہیں سکتا کہ یو ول ہیو اے ٹرانسفارمیشنل ایکسپیرینس، یو ول ہیو اے گریٹ ایکسپیرینس، اینڈ یو ول بی تھینکفل ٹو می دیٹ آئی ڈسکورڈ، بیکاز آئی واز آلسو اسٹرگلنگ. آپ کی طرح میں بھی بہت زیادہ اسٹرگل کر رہا تھا، اور آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ میں بہت زیادہ ایکچولی برے اور مشکل حالات میں رہا. میرے پاس بالکل پیسے نہیں ہوتے تھے، بزنس کے اندر مارکیٹنگ کے لیے پیسے نہیں ہوتے تھے، بعض دفعہ میں سیلریز بھی نہیں ایکچولی پے کر پاتا تھا. اور ان تمام چیزوں کو ایکچولی میں نے اس ڈیجیٹل مارکیٹنگ کو سیکھ کر اوور کم کیا. اور اب میں سچی بات یہ ہے کہ میرے بزنسز جو ہے وہ اس وقت $1 ملین کی سیلز کر رہے ہیں، اور الحمدللہ میں بہت ہی زیادہ اب اچھے ایکچولی اسٹیٹ میں ہوں. میں ورلڈ کے اندر ٹریول بھی کرتا ہوں، اور بہت زیادہ ایکچولی اپنی لرننگ اور ڈیولپمنٹ کے اوپر خرچ کرتا ہوں. اور میں پھر اسی لرننگ ایکسپیرینس اور انڈرسٹینڈنگ کو میں لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کرتا ہوں، اپنے ٹرائب کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. تو آپ لوگوں سے یہ بس ایک لاسٹ درخواست ہے کہ آپ ضرور کوئی بھی ایکچولی چاہے آپ کے پاس وقت ہو تو فزیکلی آئیں، میری کلاس میں آئیں، فزیکلی فری ٹریننگ لیں. پہلے ایک سیشن لیں، دیکھیں، مجھ سے سوالات کریں اپنی نیڈ کے حساب سے، یا پھر میں نے آن لائن ٹریننگز بھی ایکچولی رکھی ہوئی ہیں. میں آپ کو لنک دیتا ہوں، آپ اس کو کلک کریں، وہاں پر جائیں، فری ٹریننگز دیکھیں. اس میں آپ کو کسٹمر گیٹنگ سسٹم پورا ایکسپلین ایکچولی میں نے کیا ہے، اس کو دیکھیں، میرے اسٹائل کو دیکھیں، اور پھر آپ ڈیسائیڈ کریں کہ کون سی پرٹیکولر ٹائپ اور کون سی پرٹیکولر نیڈ ہے وہ اس پرٹیکولر ڈیجیٹل مارکیٹنگ اسکل آپ کو اس پرٹیکولر نیڈ کو فلفل کرنے کے لیے چاہیے. اور بس ایکشن لیں، اس کے اوپر ڈاؤٹ نہ کریں، پلیز بالکل ڈاؤٹ نہ کریں. یہ بہت اچھی اسکل ہے، یہ آپ کو
لاس نہیں دے گی. دس از مائی گارنٹی. اٹ ول ناٹ گیو یو لاس. اٹ ول آلویز گیو یو ایکچولی یور نیکسٹ لیول. اینڈ جسٹ ٹیک دس ایکشن. ٹیک tiny action but take action. Thank you very much.